बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम जिस तरह बड़ों, बूढ़ों और बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करने और उनके साथ हुस्न सलूक से पेश आने की तालीम देता है, इस तरह छोटे, कमसिन और मासूम बच्चों के साथ भी शफ़क़त व मेहरबानी और हुस्न सलूक की तरग़ीब देता है। और जिस तरह हमारे बड़े और उम्र रसीदा बुज़ुर्ग हज़रात हमारी तवज्जो का मरकज़ हैं, इसी तरह हमारे कमसिन छोटे और मासूम बच्चे भी हमारे लाड प्यार, शफ़क़त व मोहब्बत और हुस्न सलूक के हक़दार हैं। हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर शोबाए ज़िंदगी के अफराद के साथ हुस्न सलूक मसाली और काबिल तलकीद था ही, लेकिन कमसिन, छोटे और मासूम बच्चों के साथ जो आपका हुस्न सलूक और लाड प्यार था, वो भी ख़ासा काबिल रश्क व काबिल दीद था। चुनांचा हज़रत अबू कतादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हो फरमाते हैं कि एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर हमारे पास तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासी हज़रत उमामा बिनते अबिल आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बैठी हुई थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी तरह नमाज पढ़नी शुरू कर दी। जब रकू में जाते तो उन्हें नीचे उतार देते और जब सजदे से सर उठाते तो इन्हें फिर उठाकर बिठा लेते। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक औरत अपनी दो बेटियां लेकर हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास आई। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने उसे 3 खजूरें दीं। उसने हर बेटी को एक खजूर दी और एक खजूर अपने मुंह में रखने लगी। वो दोनों बच्चियां उसे देखने लगीं। इस पर उसने इस खजूर को ना खाया, बल्कि उस खजूर के 2 टुकड़े करके हर एक को एक एक टुकड़ा दे दिया और चली गई। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो उस औरत का ये किस्सा उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो अपने इस मशाफ़क़ाना रवैया की वजह से जन्नत में दाखिल हो गई है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हो फरमाते हैं कि एक दिन मैं, मेरी वालिदा, मेरी खाला उम्मे हराम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों ने हमारे लिए दुनिया व आखिरत की हर भलाई की दुआ की। मेरी वालिदा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये छोटा सा खादिम अनस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके लिए दुआ फरमाइए। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे लिए हर तरह की भलाई की दुआ फरमाई और आखिर में फरमाया, ए अल्लाह, इसके माल और इसकी औलाद में कसरत अता फरमा और इसको बरकत नसीब फरमा। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हो फरमाते हैं कि मैंने 10 साल हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की। मुझे एक दफ़ा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं डांटा। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे किसी काम से भेजा। मैं बाहर गया तो बच्चे खेल रहे थे। मैंने भी खेलना शुरू कर दिया और भूल ही गया कि मुझे किसी काम से भेजा है। मैं बच्चा था, 10-12 साल का लड़का। मेरे हम उम्र गली में खेल रहे थे। मैं भी खेल में लग गया। काफ़ी देर गुजर गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर आए तो देखा अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हो खेल रहे हैं। फिर मुझे याद आया कि मुझे काम से भेजा था और मैं यहाँ खेल रहा हूँ। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, यूँ मेरे सर पर हाथ रखा, यूँ थोड़ा सा कान पकड़ा। अनस, तुझे किसी काम से भेजा था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाता हूँ, अभी जाता हूँ। मैं भागा वहाँ से। कहते हैं बस इतनी सी बात फरमाई। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हो फरमाते हैं कि एक आदमी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया। उसके साथ एक बच्चा भी था जिसे वो अज़राह शफ़क़त अपने साथ चमटाने लगा। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तुम इस बच्चे पर रहम कर रहे हो? उसने कहा, जी हाँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इस पर जितना रहम खा रहे हो, अल्लाह ताला इससे ज़्यादा तुम पर रहम फरमा रहा है। वो तो अरहमुर राहिमीन है।
تمام رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں ان کے والد ایک مرتبہ بچپن میں ان کو لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ وہ انہیں گود میں لیے ہوئے تھے۔ ان کے والد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ کو گواہ بناتا ہوں کہ میں نے نعمان کو یہ چیزیں دے دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، تم نے اپنے سارے بچوں کو دیا ہے؟ عرض کیا کہ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو پھر کسی اور کو گواہ بناؤ۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہیں یہ پسند نہیں ہے کہ تمہارے سارے بچے تمہارے ساتھ حسن سلوک کرنے میں برابر ہوں؟ عرض کیا، کیوں نہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر ایسا نہ کرو۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں پینے کی کوئی چیز لائی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے نوش فرمایا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دائیں جانب ایک بچہ ہے اور بائیں جانب صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بچے سے اجازت چاہی کہ اگر تم اجازت دو تو میں یہ مشروب ان بڑے حضرات کو عنایت کروں۔ اس بچے نے کہا، ہرگز نہیں، قسم خدا، میں آپ کے تبرک میں اپنے حق پر کسی کو ترجیح نہیں دے سکتا۔ یہ سنتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیالہ اسے تھما دیا۔ اس حدیث میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ بچوں کے حقوق کی ادائیگی کا اہتمام ہو۔ بچوں کے حقوق معلوم کر کے انہیں ادا کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ ایک مرتبہ حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں اپنے ابا کے ساتھ آئیں۔ وہ خود بتاتی ہیں کہ میں چھوٹی سی تھی اور پیلے رنگ کا کرتا میں نے پہنا ہوا تھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے دیکھ کر فرمایا، واہ واہ، بہت اچھا کپڑا ہے۔ پھر میرے والد تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھ گئے اور میں آپ کے دونوں شانوں کے درمیان پچھلی جانب جو مہر نبوت تھی، ایک ابری ہوئی کبوتری کے انڈے کی طرح جس کے ارد گرد بالوں کی لکیر سی بنی ہوئی تھی، اسے مہر نبوت کہا جاتا تھا، اس سے کھیلنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد جب میرے والد صاحب کی نظر پڑی تو انہوں نے مجھے وہاں سے ہٹانا چاہا اور ڈانٹ کر مجھے اپنے پاس بلایا تو حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چھوڑو بھائی، اسے کھیلنے دو۔ ساتھ ہی یہ دعا بھی دی، پہنتی رہو اور پرانا کرتی رہو۔ 3 بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا یا جملہ ادا فرمایا۔ پھر یہ خوشبخت بچی اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں میں مست مہر نبوت کو پکڑتی، چومتی اور اس کے ساتھ کھیلتی رہی۔ سبحان اللہ، کیا قابل رشک بچی تھی۔